केंद्र से बोल रहे हैं। थोड़ी ही देर में आप हमारा अगला कार्यक्रम सुनेंगे। ये आकाशवाणी का लखनऊ केंद्र है। पेश है उर्दू कार्यक्रम। आज की उर्दू बज़्म लेकर मैं आपका मेज़बान सैयद मोहम्मद उमैर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आदाब, कबूल फरमाएं। सामीन, इंसानी ज़िंदगी बहुत ही अनमोल है। इसका ख्याल रखना हर शख्स की अपनी जिम्मेदारी है। हम देखते हैं कि बहुत से ऐसे हादसात पेश आ जाते हैं जिनमें इंसान अपनी जान खो देता है। खास तौर पर सड़क हादसात में तो इंसान अपनी लापरवाही और जल्दबाजी में मौत का शिकार हो जाता है। इसलिए सड़क पार करते वक्त बहुत होशियार रहना जरूरी है, क्योंकि हम में से हर कोई सड़क का इस्तेमाल करता है। सड़क पब्लिक प्रॉपर्टी है जो हर किसी के लिए होती है। पैदल और गाड़ी सवार हर किस्म के लोग सड़क पर चलते हैं। गोया सड़क इंसानी जिंदगी में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है। लिहाजा चंद एहतियाती तदाबीर सड़क पर चलते वक्त ध्यान में रखें। तमाम लोग ट्रैफिक कवानीन पर अमल करें। सड़क के किनारों, फुटपाथों पर एहतियात से चलें। सड़क क्रॉस करते वक्त दाएं बाएं जरूर देखें। ओवरटेकिंग से बचें। ग्रीन सिग्नल होने का इंतजार करें। रिहायशी आबादी में तेज रफ्तार गाड़ी चलाने से अपने आप को रोकें। स्कूल, हॉस्पिटल, भीड़ वाली जगहों में हमेशा आहिस्ता गाड़ी चलाएं। दो पहिया गाड़ी चलाते हुए हेलमेट का, जबकि कार वगैरह चलाते हुए सीट बेल्ट का इस्तेमाल करना ना भूलें। मोबाइल फोन यूज करने से बचें। नीज सड़कों पर झगड़ा करने से भी दूर रहें। पुरसुकून और मुहज्जब तरीके पर जिंदगी गुजारने की भरपूर कोशिश करें। अगर पेश करदा बातों पर अमल किया गया तो पूरे एतमाद के साथ ये बात कही जा सकती है कि समाज में सड़क हादसों में कमी आने के साथ साथ एक खुशगवार तब्दीली जरूर आएगी। इसके अलावा सामीन, दुनिया भर में हर साल लाखों किताबें तख्लीक व तस्नीफ की जाती हैं, जबकि हजारों किताबें ऐसी हैं जो तदवीन व तालीफ की जाती हैं, इसलिए कि किताबें इंसान की सबसे प्यारी दोस्त और साथी होती हैं। यही किताबें इंसान को इल्म की दौलत से नवाजती हैं और फिर इंसान की राह मुतय्यन करने में उसकी मददगार साबित होती हैं। इस तरह हर इंसान की कोई ना कोई पसंदीदा किताब होती है। पसंदीदा किताब के पेश नजर आज हमने एहतमाम किया है एक बातचीत का। मौजू है मेरी पसंदीदा किताब। शुराका हैं मोहतरमा डॉक्टर साबरा हबीब साहिबा और मोहतरमा प्रोफेसर रेशमा परवीन साहिबा। बातचीत का आगाज कर रही है प्रोफेसर रेशमा परवीन साहिबा। सामईन, आज का हमारा मौजू है मेरी पसंदीदा किताब, और इस सिलसिले में गुफ्तगू करने के लिए आज हमारी मेहमान हैं प्रोफेसर साबरा हबीब साहिबा। प्रोफेसर साबरा हबीब साहिबा से हम सब वाकिफ हैं। हर दिल अजीज रशियन ज़बान की या रूसी ज़बान की उस्ताद, और लखनऊ शहर में शायद ही कोई ऐसा हो कि जिसके दिल में साबरा आपा का घर ना हो या साबरा आपा को अजीज ना रखता हो। साबरा साहिबा की कई किताबें मंजर आम पर आ चुकी हैं। क्योंकि हमारे पास वक्त कम रहता है, इसलिए उनका इशारा भी है कि हम कम बात करें किसी भी सिलसिले में। और आपकी खूबसूरत निज़ामत, उसका तो मैं क्या जिक्र करूं कि ऐसा लगता है कि जैसे आपकी आवाज़ की शीरीनी हम सब के दिलों में न सिर्फ ये कि उनके लबो लहजे का जादू जगाती है, बल्कि हमेशा के लिए हम उनके दीवाने या गिरविदा हो जाते हैं। आज साबरा आपा हमारे साथ मौजूद हैं और आपके सिलसिले में बस यही कह सकती हूँ कि लफ्ज़ भी ये आरजू करते हैं, हम अदा आपकी ज़बां से हों, लफ्ज़ इस आरजू में रहते हैं। हम अदा आपकी ज़बां से हों, लफ्ज़ इस आरजू में रहते हैं। गुफ्तगू में महक गुलाबों सी, आप क्या लखनऊ में रहते हैं। प्रोफेसर साबरा हबीब साहिबा से हम गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए ये जानना चाहेंगे कि उनकी पसंदीदा किताब कौन सी है और वो किस किताब के सिलसिले में बात करेंगी और उसका मौजू भी वो हमें बताएंगी। बहुत बहुत शुक्रिया प्रोफेसर रेशमा परवीन। मैंने तो सोचा था कि आप इस प्रोग्राम में मेरे ही बारे में बोलती रहेंगी। बहुत बहुत मोहब्बत का शुक्रिया। देखिए, पसंदीदा किताब बहुत अच्छा मौजू है आज की गुफ्तगू का, लेकिन ये कहना मुश्किल होता है कि
ایک کتاب پسندیدہ نہیں ہو سکتی ہے، لیکن وقت کی پابندی ہے، تو چونکہ میں نے ماسکو میں 7 سال رہی ہوں اور وہاں سے ایم اے پی ایچ ڈی کیا ہے، حالانکہ میرا پہلا ایم اے انگلش میں تھا لکھنؤ یونیورسٹی سے، تو میں ایک رشین ناول جو کہ لیو نکولائیوچ ٹالسٹائے کا لکھا ہوا ہے، آنا کارینینا، اس کے بارے میں بات چیت کرنا چاہوں گی، کیونکہ یہ ناول جو ہے یہ 2 حصوں میں ہے اور اس میں تقریباً 864 اوراق ہیں، اور اس ناول کو ٹالسٹائے نے 1878 میں لکھا تھا۔ کردار اس میں بہت سے ہیں، لیکن میں خاص کردار کے بارے میں آنا کارینینا، وہاں جو ان کا سر نیم کارینینا ہے وہ ان کے شوہر کا نام تھا کارینن، ان کا ایک بیٹا ہے۔ معاف کیجیے گا صابرہ صاحبہ، پہلے ہم لوگ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ اس ناول کی مختصر کہانی۔ نہیں، پہلے میں کردار کے بارے میں تو بتا لوں، مطلب کہانی میں جو کردار حصہ لے رہے ہیں، کردار ادا کر رہے ہیں، وہ کیسے لوگ ہیں، اس کے بعد تو میں کہانی دلچسپ بھی ہے اور تھوڑی سبق آموز بھی ہے، تو میں بتاؤں کردار کے بارے میں؟ نہیں پلیز آپ کنٹینیو رکھیے۔ 8-10 منٹ میں ہی بتانا چاہوں۔ کارینن ان کے شوہر کا نام ہے، ان کے بیٹا ہے ایک سیریوشا، اور ان کے عاشق کہہ لیجئے، محبوب کہہ لیجئے۔ کہتے ہیں کہ ناول حقیقی زندگی پر مبنی ہے۔ ٹالسٹائے کے ایک دوست کی مالکن تھی، ان کے ساتھ بھی ایسا ہی حادثہ ہوا تھا، اور دوسری بات یہ ناول بہت چیزوں سے جڑا ہوا ہے۔ آنا کارینینا کا کردار جو ہے، آپ نے ریشما سنا ہوگا کہ پشکن روسی کے بہت بڑے شاعر تھے اور جو کہ کلاسیکل شاعر مانے جاتے ہیں، کہتے ہیں کہ ان کا آنا کا کردار جو ہے وہ ان کی بیٹی ماریا سے ملتا جلتا ہے، اور آپ کو اچھا لگے گا کہ جب آپ ناول پڑھتے ہیں تو اس کی ناول کی شروعات جو ہے وہ اس جملے سے ہوتی ہے کہ سب خوشحال خاندان ایک جیسے ہوتے ہیں مگر پریشان خاندان اپنے طریقے سے پریشان ہوتے ہیں۔ یہ ناول جو ہے وہ زندگی کے تئیں 2 نظریوں کے ارد گرد گھومتا ہے اور 19ویں صدی کے بہت سے اہم ناولوں میں سے ایک ہے۔ اب کہانی سنیے جس کا آپ کو بہت شوق ہے۔ شروعات اس میں ایک فلم بھی بنائی گئی ہے، میں متجسس ہوں، لیکن اصلی وجہ جو ہے کہ آنا کارینینا ایک شادی شدہ عورت ہے، عقل مند ہے، پڑھی لکھی ہے، خوبصورت ہے، مگر کیا ہوتا ہے کہ اپنی شادی سے وہ مطمئن نہیں ہے، مگر طلاق نہیں لیتی ہے۔ شروعات ہوتی ہے کہ وہ ایک مطلب آتی ہے، ایک اس زمانے میں ٹرین سے اترتی ہے تو ایک اور سی دوسری خوبصورت خاتون اس کے ساتھ سفر کر رہی ہیں۔ ان خاتون کو لینے کے لیے ایک بہت خوبصورت نوجوان آتا ہے اور ان کا ہاتھ پکڑ کے، تو اس کی نظر آنا 2 ہی لوگ اس کمپارٹمنٹ میں ہیں، کیونکہ یہ بڑے لوگوں کا کمپارٹمنٹ ہے، اعلیٰ خاندان کے لوگوں کا کمپارٹمنٹ ہے۔ ان کا نام ہے لیون، ہینڈسم ہے، ینگ ہے۔ ان کی نظر پہلے ماں سے پہلے آنا پر پڑتی ہے اور ان کی خوبصورتی سے وہ بہت متاثر ہوتے ہیں۔ پھر کئی جگہ کیونکہ طبقہ ہوتا ہے نا کہ اونچا طبقہ اونچے طبقے میں جائے گا اور مڈل کلاس میں جائے گا، اور اس طرح سے تو وہ اکثر ان کی ملاقاتیں ہوتی رہتی ہیں، اور ہوتے ہوتے چونکہ آنا بہت ہی زیادہ اچھے کردار کی عورت بھی ہے، یہ نہیں کہتے کہ بد کردار ہے، لیکن لیون کا بار بار اس کی طرف آنا اور اس کو رقص کے لیے بلانا اور دعوت دینا اور اس کے حسن کی تعریف کرنا، تو واقعی ایک طرح سے اپنے شوہر سے، جو کہ ایک بہت بڑے آفیسر ہیں، بہت اچھے عہدے پر ہیں، لیکن میں خشک مزاج تو نہیں کہوں گی، لیکن ان شوہروں کے لیے ایک سبق ضرور ہے کہ جب آپ محبت کرتے ہیں تو اس کا اظہار بھی کیجیے، کیونکہ اظہار ضروری ہوتا ہے۔ نفرت کا چاہے اظہار نہ کیجیے، لیکن محبت کا، شفقت کا، بچے بھی چاہتے ہیں ماں باپ اظہار کریں، بیوی بھی چاہتی ہے، محبوبہ، تو وہ اظہار نہیں کر پاتے ہیں۔ مگر صرف اظہار ہی نہیں ہے، بڑے اصول کے پابند ہیں، وقت کے پابند ہیں، تو کبھی کبھی انسان پابندیوں سے گھبرا جاتا ہے، تو اس کا کھچاؤ ہوتا ہے لیون کے ادھر بہت زیادہ ان کی طرف دھیان دینا۔ ان کردار اس میں رونسکی بھی ہے، دیکھیے بہت سے کردار ہیں ریشما، مگر میں نے ان کو نہیں رکھا ہے کیونکہ ان کا خاندان چلتا ہے اس طرح سے کہ ایک طرف دکھایا گیا کہ ایک عورت ہے جو شادی سے پہلے بہت ماڈرن ہے، بہت وہ ہے، لیکن ان کا شوہر ایسا ہے، تو اس میں تو قریب 30-40 کردار ہیں۔ آپ ہر کردار کی بات نہیں کر سکتے ہیں، مرکزی کردار کے ساتھ چلتا ہے، کیونکہ ٹالسٹائے کو تضاد دکھانا تھا کہ دیکھیے ایک طرف یہ ہے اور ایک طرف وہ ہے جو کہ شادی کے بعد بالکل گھریلو عورت ہو جاتی ہیں، اور یہ اس کے ساتھ یہ بھی دکھایا ہے لارنس کی بیوی جو ہے کہ وہ وزن بھی بڑھ جاتا، اور یہ تو آنا کارینینا کے کنٹراسٹ میں ان کو خاندان دکھانا تھا، تو اس لیے ان کا افیئر چلتا ہے۔ اور جیسے کہتے نہیں ہے کہ خیر خون خاصی کچی بیر پریت مدھوپان، رحمن ڈھاکے نہ ڈھکے جانے سگت جہان، تو اسی طرح ان کے لوگوں کی جو بیچ میں رشتہ بڑھتا ہے۔ آنا بہت ہی احتیاط کرتی ہے، لیکن کہتے ہیں نا کہ محبت چاہے وہ دکھاوے کی ہو چاہے وہ
कॉस्टली हो, एक हद तक किसी को मुतासिर करके। तो जो आपने किया है इनका, वो कंट्रास्ट में, तजाद में दिखाया है कि देखिए एक खानदान ऐसा भी है, एक औरत ऐसी भी है जो शादी के बाद बिल्कुल खानदान की हो जाती है, उसको ना माशरे से मतलब है, ना सोसाइटी से मतलब है, ना किसी आने जाने से मतलब है, वो सिर्फ अपने बच्चों को और अपने शौहर का ख्याल रख रही। अन्ना करीना जिंदगी से भरपूर औरत है, वो जिंदा रहना जानती है, अक्लमंद है, तो लेविन से उसका होता है, रिश्ता बढ़ता है। मगर टॉल्स्टॉय ये भी दिखाता है कि अन्ना करीना की जाके मोहब्बत खुलेआम हो गई है, तो इसलिए सब उसको बड़ी तनकीदी नजर से और कभी कभी हिकारत की नजर से भी देखते हैं। लेकिन उधर खानदान में नहीं बल्कि सोसाइटी में बहुत सी शादीशुदा औरतें हैं और उम्र दराज औरतें हैं जिनका किसी न किसी से रिश्ता चल रहा है, मगर वो इतना सरेआम नहीं आया है क्योंकि इसको छुपाया जा रहा है और ये नहीं हो रहा है। तो वो माशरे की तरफ इशारा करते हैं कि देखिए ये माशरा अन्ना पर तनकीद कर रहा है, अन्ना का मजाक उड़ा रहा है, क्योंकि वो मोहब्बत की ख्वाहिशमंद, मोहब्बत की औरत पाने के लिए उसने लेविन से रिश्ता रखा है। मगर अन्ना के किरदार को टॉल्स्टॉय एक ऐसा अदीब था जो किसी के किरदार को गिराना नहीं जानता था, वो सिर्फ आईना दिखाता है कि देखिए ये है कि ये लोग बैठे एक दूसरे की तरफ बातें कर रहे हैं और इन सब से में ज्यादातर औरतों का, और उस जमाने में एक फैशन हो गया था जवान मर्दों का अपने से उम्र ज्यादा औरतों से रिश्ता रखना, मतलब उनको बड़े फखरिया अंदाज से देखा जाता था कि अरे इनका ये कुंवारे हैं और इनका रिश्ता उस औरत से चल रहा है। टॉल्स्टॉय ने इस अहम बात को भी खोला है कि भाई इस हम्माम में सभी नंगे हैं, लेकिन कुछ खुल रहे हैं, कुछ नहीं खुल रहे हैं। तो फिर आगे बढ़ता है, यहाँ तक होता है कि अन्ना करीना लेविन के साथ रहने लगती है अपने शौहर और बेटे को छोड़कर। मोहब्बत बढ़ती है, लेकिन कहते हैं कि अगर असली मोहब्बत न हो, लेविन एक ऐसा मर्द है जिसको औरतों से दिलचस्पी है, वो खूबसूरती से मुतासिर जरूर हुआ है, लेकिन जैसा होता है कि आहिस्ता आहिस्ता उसकी मोहब्बत जो है वो कम होने लगती है। अन्ना को उसका एहसास होता है, मगर वो सीन नॉवेल में इस तरह नहीं दिखाया गया जैसे फिल्म में दिखाया गया कि अन्ना लेविन के साथ घर में बंद रहते रहते बहुत ज्यादा घुटन महसूस करने लगती है, तो वो इनसे कहती है कि मेरे साथ बाहर निकला करिए। तो एक थिएटर में जाते हैं एक प्ले देखने के लिए, तो चूंकि ये ऊंचे घराने के हैं तो इन्होंने बालकनी में अपनी सीट बुक कराई है और 2 लोगों की सीट है, तो इसमें ये बैठी है, तो और दूसरे लोग भी बड़े ऊंचे घराने के खानदान के लोग भी उसी बालकनी में बैठे और उसको घूर घूर कर देख रहे हैं, बातें कर रहे हैं। ये वही अन्ना है जिसका लेविन के साथ रिश्ता चल रहा है। मगर मैंने देखा है कि अन्ना का किरदार जिसने किया है तो वो सर उठाए हुए बड़े फखरिया अंदाज से सिर्फ प्ले देख रही है, किसी चीज का एहसास नहीं होता है। लेकिन लेविन लेविन उठकर चला जाता है होटल से। हाँ पूछिए। हाँ नहीं, मुझे ये जानना है कि एक चीज ये किरदार अन्ना करीना हमें बहुत मुतासिर करता है, सब कुछ बात है, और जैसा कि आपने कहा कि आपका पसंदीदा मौजू है और आप जितनी अच्छी तरह से इसको एक्सप्लेन कर सकती हैं वो हम लोग नहीं कर सकते। लेकिन एक चीज ये है कि अन्ना आखिर में मर क्यों जाती है? मैं आपको बताती हूँ कि मरती नहीं है। वो होता है जब इंसान बहुत ज्यादा एक घर छोड़कर आया है, दूसरे घर में अपनी जगह नहीं बना रहा है। शौहर बेटे को अन्ना करीना रात के वक्त छुप के, क्योंकि वो सबसे ज्यादा अपने बेटे की कमी महसूस करती है, रात के अंधेरे में अपने बेटे से मिलने आती है और उसका शौहर देख लेता है। शौहर के किरदार को भी उन्होंने नहीं गिराया कि भाई तुम्हारी गलतियों की वजह से तुम्हारी बीवी तुमको छोड़कर चली गई है। वो वकार रखते हैं हर किरदार में। टॉल्स्टॉय जो है गिरात, मैं आपको बताऊंगी जो आपने सवाल किया है वो इसके बाद से मैं आपको आती है। तो वो ना बेटे को छोड़ सकती है, लेविन की मोहब्बत जिस घर में वो आई है वहाँ भी उसको अब खामोशी और घुटन मिल रही है, तो उसको एक तरह से डिप्रेशन होने लगता है, वो एक तरह से दिमागी बीमारी की शिकार होने लगती है। न घर के रहे न घाट के रहे, मतलब जिसकी मोहब्बत में हमने सब कुछ छोड़ा, अपने सोसाइटी में बदनाम हुए, और जिस मोहब्बत को हमने सच्ची मोहब्बत समझा वो भी हमारे हाथ से रेत की तरह निकलती चली जा रही है। तो डिप्रेशन, आपस में झगड़े शुरू हो जाते हैं। लेविन जो है अक्सर, वो गांव में उनकी जायदाद है, अच्छा उनकी माँ जो है लेविन की, वो वाकई एक शादीशुदा औरत से लेविन का रिश्ता चल रहा है, तो बिल्कुल पसंद नहीं, काउंटेस है। इसका मतलब हम ये समझे कि मुझे जुमला पूरा करने दिया करिए रेशमा में प्लीज। तो वो माँ जो है वो पसंद नहीं करती है इस बात को, तो वो अक्सर एक लड़की को उसने देख रखा है गाँव में, तो लेविन को अक्सर काम के बहाने वो गाँव भेजने लगती है। अन्ना को ये बात का पता चलता है। हाँ अब आप आगे क्या कह रही थी? नहीं देखिए, क्योंकि आपकी पसंदीदा किताब है, तो मैं सिर्फ इतना जानना चाह रही थी कि जैसे एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स सोसाइटी में, इस तरह के हमारे समाज में इस तरह के मामला अक्सर सामने आते हैं, तो ये जहाँ तक इस मामले का ताल्लुक है, इसका जाहिर सी बात है मौजू भी ये है, तो क्या माशरे को लियो टॉल्स्टॉय ने कोई पैगाम दिया है इसके जरिए से, या सिर्फ जब आप पूरी कहानी बताने देंगी तो मैं इसीलिए मैंने
آخر تک آؤں گی تب میں مطلب اب میں کوئی سوال، میرے سوال ختم ہو چکے ہیں، سوال کر سکتی ہوں کیونکہ تم بھی دلچسپی رکھتی ہو، پڑھی لکھی خاتون ہو اور کافی تمہاری نالج بھی ہے. لیکن کہانی جب شروع ہوتی ہے تو اس کے اختتام سے پہلے اس کا اینڈ کیسے سنایا جا سکتا ہے؟ تو میں آپ کو بتا رہی تھی کہ اس کی دماغی حالت جو ہے وہ خراب ہونے لگتی ہے، ڈپریشن میں چلی جاتی ہے، سوچتی ہے کہ نہ ادھر کی رہی نہ ادھر کی رہی. تو اس کی ماں لیون کو بار بار گاؤں بھیجنے لگتی ہے کہ وہ جا کے اس لڑکی کی طرف اٹریکٹ ہو اور شادی ہو جائے. ہوتا کیا ہے کہ ایک اور سلسلہ ہوتا ہے جو کہ آنا پریگننٹ ہو جاتی ہے لیون سے، اور یہ اس کے لیے بہت بڑا حادثہ ہے. حالانکہ وہ یہ نہیں چاہتی تھی، لیکن محبت میں عورت جب ڈوبتی ہے تو پوری طرح ڈوبتی ہے. تو وہ پریگننٹ ہو جاتی ہے اور پھر وہ لیون جو ہے وہ اب اس پر دھیان دینا بہت ہی کم کر دیتا ہے، گاؤں جانا بہت شروع کر دیتا ہے، اور اس کو پتا ہے کہ وہ اس لڑکی کے چکر میں جا رہا ہے. تو وہ یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنے شوہر کے گھر آ جاتی ہے. سنیے، اب یہاں پر ٹالسٹائے شوہر کا کردار بھی، جس کی بیوی نے اسے دھوکہ دیا ہے، اسے بدنام کیا ہے، لیکن وہ تب بھی اس بیوی کی بے عزتی نہیں چاہتا. آنا کی حالت بہت خراب ہے، تقریباً اس کا ختم ہونے والی ہے. جب وہ ڈیلیوری کے وقت ہوتا ہے، ڈاکٹر بتاتا ہے، تو لیون بعد میں آتا ہے. اس کا شوہر جو ہے کسینین، وہ پہلے آتا ہے اس کا حال چال پوچھنے کے لیے، اور وہ یہ کہتا ہے، یہ جملہ دیکھیے، وہ یہ کہتا ہے کہ میں اس بچے کو اپنا نام دوں گا. پھر دکھایا گیا لیون کی آوارہ گردی، لیون کی بے وفائی، کہ ادھر سے کرینین اس کمرے سے نکل رہا ہے اور تب لینین اس کمرے میں داخل ہو رہا ہے اور آنا جو ہے وہ تقریباً اس کی موت ہونے والی ہے، لیکن اس کو سنبھالنے کے لیے اس کا شوہر کھڑا ہوا ہے. تو اب سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ ٹالسٹائے چاہتے کیا ہیں. ٹالسٹائے آنا کو سزا دینا چاہتے ہیں یا ٹالسٹائے کو آنا کو پروقار طریقے سے. میں نے آپ سے شروع میں کہا تھا کہ یہ کہانی جو ہے یہ حقیقی زندگی پر مبنی ہے، اس لیے اس کو آخر میں وہ آنا آتی ہے جس ٹرین سے، جس گاڑی سے لیون گاؤں سے آنے والا ہوتا ہے، تو اس کی دماغی حالت صحیح نہیں ہے. گاڑی آتی ہے اور وہ اس گاڑی کے سامنے گر پڑتی ہے اور خودکشی کر لیتی. خاص بات جو ہے ریشما، آپ نے پوچھا تھا موت کیسے ہوتی، موت نہیں، وہ اس کا دماغی حالت ٹھیک نہیں ہے، وہ اس گاڑی کے سامنے گر پڑتی ہے. مگر ٹالسٹائے نے کیا دکھایا ہے، فلم میں دکھایا گیا ہے کہ وہ انجن کے پاس ایک تصویر آتی ہے جو ایک بڑی خوبصورت چھوٹی سی بچی کی ہے، ربن باندھے ہوئے، بڑی پیاری. ٹالسٹائے دکھانا چاہتا ہے کہ ایک عورت معصوم ہے، آنا غلطی کر سکتی ہے، لیکن ایک عورت جو ہے وہ ویسے ہی معصوم ہے جو محبت کے جال میں پھنس کے اپنے کو برباد کر لیتی ہے. تو یہ چیز مجھے بہت ہی متاثر کی تھی کہ گھومتی ہوئی ایک تصویر چھوٹی سی خوبصورت بچی کی آتی ہے اور اسی سے فلم کا آخر ہوتا ہے. جی بہت بہت شکریہ پروفیسر صابرہ حبیب صاحبہ. دل تو نہیں چاہتا ہے کہ ہم پروگرام کے خاتمے کا اعلان کریں کیونکہ یہ اتنا دلچسپ ناول ہے اور جس طرح سے آپ نے بڑی تفصیل سے اس کی کہانی اور اس کے کرداروں میں بات کی یا اس کے نریشن کے متعلق بات کی ہے، وہ ہم سب کے لیے نہ صرف یہ کہ ہماری معلومات میں اضافہ ہے بلکہ ساتھ ہی ساتھ ہمیں یہ بھی اندازہ ہوتا ہے کہ سماج میں کس طرح کے معاملات یا کس طرح کے واقعات آئے دن ہوتے رہتے ہیں. موضوع بہت دلچسپ ہے، بہت کچھ بات کرنے کے لیے دل چاہتا ہے اور بہت جیسا کہ آپ نے بتایا ضخیم ناول بھی ہے. تو ہم لوگ انشاءاللہ کوشش یہی کریں گے کبھی اس ناول پر پھر اور تفصیل سے بات ہو، لیکن آج جتنا بھی آپ نے بتایا یقیناً وہ ہم سب کی معلومات میں بہت اہم اضافہ ہے. آپ کا ہم بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ تشریف لائیں اور آج آپ نے لیو ٹالسٹائے اور ان کے ناول اینا کرینا کے متعلق ایک تفصیلی گفتگو کی. صابرہ صاحبہ آپ کا دل سے بہت شکریہ. سامعین، اس میں کوئی شک نہیں کہ انسان کتابوں کے مطالعے سے ترقی کرتا ہے اور کتابیں ہی انسان کی سب سے اچھی دوست ہوتی ہیں. اس لیے ہر شخص کو وقت نکال کر کتابوں کا مطالعہ کرتے رہنا چاہیے اور خاص طور پر اپنے پسند کی کتاب ضرور پڑھنی چاہیے. اسی کے مد نظر ابھی آپ محترمہ ڈاکٹر صابرہ حبیب صاحبہ سے ان کی پسندیدہ کتاب کے بارے میں محترمہ پروفیسر ریشما پروین صاحبہ کے ساتھ ہوئی گفتگو میری پسندیدہ کتاب کے عنوان سے سماعت فرما رہے تھے. اور اب اپنے میزبان دوست سید محمد عمیر کو دیجیے اجازت. آداب. اسی کے ساتھ آج کا اردو پروگرام یہیں پر ختم ہوتا ہے. ابھی آپ سن رہے تھے اردو کاریکرم. یہ کاریکرم ہمارے آکاشوانی لکھنؤ کی پیشکش تھی. میڈیم ویو کے میٹر پر ہم آکاشوانی کے لکھنؤ کیندر سے بول رہے ہیں.